नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं शौकत हुसैन फरीदी, सबका चैनल में। नाजरीन, अगर आप देखें स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की कारकर्दगी के हवाले से बात करें तो आपको भी पता है, हमको भी पता है। तो पर वहाँ पे अगर देखें, वहाँ से जो किताबें आती है मुख्तलिफ़ स्कूलों में जाती है, गवर्नमेंट स्कूलों में जाती है और ये मुफ्त बांटी जाती है। जब भी सेशन स्टार्ट होता है तब मुफ्त बांटी जाती है। हर साल ये ऐसा होता रहता है, एक स्कीम के तहत इसको मुफ्त बांटा जाता है। पर अगर देखा जाए लेट जो आती है ये किताबें, सेशन ख़त्म होता है तो उसके बाद 2 महीने 1.5 महीने लगता है ये किताबें वहाँ तक पहुँचाने में, स्कूल अपने अपने मखसूस स्कूलों में इन तक पहुँचाना। ये गवर्नमेंट का काम है, डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन का काम है। पहले ही फ्रेम वर्क करके, जो ग्राउंड वर्क करके पहले ही स्टडी मटेरियल जो है उन स्कूलों में पहुंचाया जा सकता है। अब सफ़र कौन होता है? ये बेचारा आम जो बच्चा वहाँ पे पढ़ने जाता है, स्कूलों में पढ़ने जाता है, गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ने जाता है, वो सफ़र होता है। एक जो मुद्दा है इससे निकलता है, एक राय है हमारी, सबका चैनल की टीम की राय है, शायद आपकी भी होगी। अभी तक हमने देखा कि बाहर जो है, बाहर जो हिंदुस्तान से बाहर है, बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं कि वो वहाँ पे अलग से कानून है, वहाँ पे भी ऐसे किताबें फ्री में बांटी जाती है बहुत सारे मुल्कों में। पर अगर हम यहाँ की बात करें, जम्मू कश्मीर की बात करें, तो यहाँ भी फ्री किताबें, फ्री एजुकेशन के हिसाब से, उस स्कीम के हिसाब से बांटी जाती है NCERT की किताबें। अब ये जो अगर मुद्दा जो है वो ये है कि अगर एक हम किताब लें, वो ये है 10वीं जमात की किताब है और ये रिवाइज्ड एडिशन है 2023 का स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन के हवाले से अगर हम बात करें, ये वहाँ की किताब है। स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन ने इसको शाया किया है और वहाँ से ये मौसूल हुई है, स्कूलों तक ये पहुँचाई गई है। इसी तरह बहुत सारी किताबें वहाँ तक पहुँचाई जाती है। अब एक सजेशन है, एक राय है उनके लिए, डायरेक्टर एजुकेशन सकीना इतू साहिबा जो हेल्थ एंड एजुकेशन मिनिस्टर जम्मू कश्मीर की है, उन तक एक बात हम पहुंचाना चाहेंगे अपने इस चैनल की वसादत से। ये किताब जो है अगले साल जो है ये किताब और शाया होगी, या इसका एडिशन शायद दूसरा होगा, या यही किताब अगले साल भी, आज 2026 है, 27 में भी शायद यही किताब होगी। अब अगर ऐसी चीज़ होगी तो क्यों ना ऐसा किया जाए, बाहर जैसे होता है, जो कुछ ममालिक में ऐसा होता है, क्यों ना इसी किताब को जिसको ये दी जाए ये किताब स्कूल में, जम्मू कश्मीर स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन की जानिब से या डायरेक्टर एजुकेशन की जानिब से, जिस स्कूल को ये किताब दी गई या स्कूल से बच्चे को दी गई, क्यों ना इस किताब को या ऐसी वाली किताबें जो बहुत सारी उनको मिलती है, ऐसी वाली किताबें क्यों ना एक लिस्ट बनाई जाए, स्कूलों की जानिब से एक लिस्ट बनाई जाए, हमने किस किस बच्चे को कौन कौन सी किताब दे दी है। और जब उनके पास लिस्ट रहेगी और उस लिस्ट के हिसाब से जब साल के आखिर में उनके एग्ज़ाम्स होते हैं, तो सेशन के आखिर में उनके एग्ज़ाम्स होते हैं, तो ये किताबें वापस स्कूल को डिपॉजिट करनी चाहिए या करनी होगी। हमारी सजेशन है ऐसी वाली किताबें जो गवर्नमेंट उनको देता है, तो बच्चों को देता है, स्कूलों को देता है, स्कूल को चाहिए और डायरेक्टर एजुकेशन का एक ऑर्डर होना चाहिए, या ये जो है ये जो हेल्थ मिनिस्टर या हेल्थ और एजुकेशन मिनिस्टर साहब, खासकर एजुकेशन मिनिस्टर जो होता है, उनके तवस्सुत से, उनके ज़रिए से एक ऑर्डर होना चाहिए स्कूलों और डायरेक्टर एजुकेशन की जानिब से, एक तालमेल होना चाहिए। और उस ऑर्डर में ये होना चाहिए कि जो ये किताबें हम दे रहे हैं आप स्कूलों को, तो उस पे एक लिस्ट बनाइए जो आप किताबें ले रहे हैं, तो वो तो ज़ाहिर होगा ही। पर जब बच्चों को वो मिलता है, फ्री में मिलता है, तो लास्ट में, उस साल के लास्ट में जब उनके एग्ज़ाम्स होते हैं, एग्ज़ाम के बाद, रिज़ल्ट से पहले उनसे वापस वो लें।
یہ کتابیں، جی ہاں آپ نے ٹھیک سنا، یہ کتابیں جو ان کو ملتی ہے ایک سال میں، ایک سال کے لیے پڑھنے کے لیے، ان کو پھر ڈپازٹ اسکول میں واپس کرنا چاہیے، اور تب ایک کچھ مارکس ہونے چاہیے. جو نیٹ اینڈ کلین بک واپس کرے گا تو ان کو کچھ مارکس ملیں اس نیٹ اینڈ کلین کے لیے. جب پروگریس رپورٹ پہ ہوتا ہے سیٹسفیکٹری، سارا کچھ وہ سیٹسفیکٹری، وہ سیٹسفیکٹری، یہ سیٹسفیکٹری، اسی طرح اس کی کتاب پہ بھی ایس کالم ہونا چاہیے. کتابوں کے جو وہاں پہ جو ریٹرن کتابیں اب اسکول کو واپس مل رہی ہے وہ نیٹ اینڈ کلین ہے اور صاف و شفاف ہے، کٹی ہوئی نہیں ہے. جیسے ہم نے دی تھی ویسے ہمیں واپس ملی ہے، اور تو اس کے ذریعے سے ان کو مارکس بھی ملنے چاہیے. اور اس سے کیا فائدہ ہوگا، گورنمنٹ کو کیا فائدہ ہوگا، اور ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کو کیا فائدہ ہوگا، یا نظام کو کیا فائدہ ہوگا، اور لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا، وہ یہ ہے کہ وہ جو بجٹ ہے اس پہ بھار نہیں پڑے گا، اس پہ بور نہیں ہوگا، وہ بورنگ نہیں ہوگا، اس پہ یہ جو ہے برڈن نہیں ہوگا. جو اگلے سال وہ کتابیں اگلے دیتی ہے، بہت ساری دیتے ہیں پھر سے، تو یہ ایک برڈن بنتا ہے. بچوں میں بھی شعور آئے گا کہ ہمیں بک کو نیٹ اینڈ کلین رکھنا ہے، اور ہمیں اسکول کو یہ واپس کرنا ہے، اور واپس اس کے بعد بدلے میں ہمیں مارکس بھی ملیں گے. اتنا اچھا ہوتا اگر ایسی بات ہوتی کہ جو ان کو سیشنز کو سٹارٹ ہونے سے پہلے کتاب ملتی ہے گورنمنٹ کے ذریعے سے اسکولوں میں، وہ لاسٹ میں ایگزام دے کے وہ واپس ڈپازٹ کرے اسکول میں، اور وہاں پہ ریٹرن میں اس کو وہ مارکس وہ اسکول دے سکتا ہے. کہ یہ ایک آرڈر ہونا چاہیے. ہماری یہ سجیشن ہے. اس سے کیا ہوگا کہ کتابیں جو ہے جو ہر سال چھپتی ہے بچوں کے لیے کم چھپانی پڑیں گی، اور یہ جو ہم نے لاسٹ ایئر یا اس سال کتابیں چھپائی یہ بھی کام آئیں گی، یہ ضائع نہیں ہوں گی اور ڈسٹ بن میں نہیں ہوں گی. اور مسالے والے یا کریانے والے کے پاس ایسی کتابیں نہیں ہوں گی. جو علم ہے وہ بازاروں میں نہیں ہوگا اور سڑکوں پہ نہیں ہوگا، یہ صاف و شفاف حالت میں سکول کے پاس ہی ہوگا، اور اچھے حساب کے ساتھ ہوگا، اور گورنمنٹ کو بھی فائدہ ہوگا. بچوں کے ذہن میں بھی یہ سوچ ہوگی کہ نہیں، ہمیں صاف و شفاف اپنی کتابیں رکھنی چاہیے. یہ کس حد تک ہماری سجیشن اچھی ہے یہ آپ بتا سکتے ہیں، اور یہ اگر آپ کو سجیشن اچھی لگی تو آپ اس کو ضرور بہت زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ یہ گورنمنٹ تک پہنچے اور ایک آرڈر بنے کہ ایسی جو ہم نے سجیشن دی یہ پھر آرڈر بن جائے، اور ہر کسی اسکول میں جہاں پہ NCERT یا گورنمنٹ کے ذریعے سے جو کتابیں ان کو ملتی ہے تو وہ سیشن کے اینڈ میں یا ایگزام دے کے وہ بچہ پھر سکول میں ڈپازٹ کر کے گورنمنٹ کے پیسے بھی بچائے گا، اور اپنے پاس شعور بھی حاصل کرے گا، اور شعور بھی ان کے پاس آئے گا کہ ہمیں صاف و شفاف ماحول میں کیسے رہنا ہے، اور ہمیں ایک جیسے ہے پیسوں کی قدر اور کتابوں کی قدر کیسی کرنی چاہیے. آپ کو اگر اچھا لگے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، کیونکہ اس میں انفارمیشن ہے، نالج ہے اور ایک میسیج ہے. بہت بہت شکریہ سب کا چینل دیکھنے کے لیے.